नाज़रीन, प्रोग्राम बात से बात के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अफीफा राव और मुल्की हालात और वाक़यात पे तबसरा करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार रिजवान रज़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, ये आज क्या हुआ है? आज तो तारीख ही बदल गई है। पाकिस्तान की तारीख में आज से पहले मैंने ऐसा दिन नहीं देखा कि सुबह सुबह जब शुरुआत हुई है और उस वक्त पे खबरें आना शुरू होती हैं, लेकिन एक ऐसी धमाकेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस है आज तो खबरों का आगाज हुआ है कि जिसको के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था। यानी डीजी ISPR का तो चले काम है, वो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, कर भी सकते हैं, उन्होंने स्टेटमेंट्स जो है वो इदारे का पॉइंट ऑफ व्यू देना होता है, लेकिन DG ISI जिनके बारे में बहुत टाइम तक तो ऐसा होता था कि DG ISI का शायद किसी को नाम भी मालूम नहीं होता था, और अब की बार हमने देखा कि DG ISI जो है उन्होंने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो ऐसे कौन से हालात पैदा हो गए थे कि उनको आके ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ी और अपने जो ISI है या इदारा है उसका पॉइंट ऑफ व्यू देना पड़ा? क्योंकि जितना हम सब जानते हैं नदीम अंजुम साहब को, वो तो ये भी नहीं चाहते कि उनकी मीडिया पे तस्वीर दिखाई जाए। तो ऐसा क्या हो गया कि उनको बजाते खुद आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ी, सहाफियों के सवालात के जवाब देना पड़े? तो ये क्या कहानी है अंदर की? देखिए, मैं भी इसी बात के ऊपर आज सुबह काफ़ी ज़्यादा तशवीश में मुब्तला था और परेशान था कि जनाब जो DG ISI हैं वो जब उन्होंने ऑफिस लिया था तो उन्होंने एक बड़ा अच्छा किया था कि जो कि खुफिया एजेंसी का सरबराह हो उसको इस तरह पब्लिकली नहीं होना चाहिए कि वो काबुल में जाके और सरीना में चाय पीता फिरे, उसको ऐसी हरकतें नहीं करनी चाहिए। और इसीलिए इन्होंने आके ये SOP बना दिया था कि अगर ये किसी मीटिंग में शरीक भी होंगे तो उस मीटिंग की फुटेज अगर जारी करना ज़रूरी होगा या तस्वीर जारी करना ज़रूरी होगा तो इनकी तस्वीर वाली फुटेज या तस्वीर जो है वो हज़फ कर दी जाएगी। तो इतना प्रोफेशनल और इतना मतलब कि बिहाइंड द सीन रह के काम करने वाला शख्स कितना का मजबूर हो गया होगा, आप इससे अंदाज़ा कर लें कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ गई। देखिए, एक जो बयानिया बनाया जा रहा था और अरशद शरीफ साहब जो हैं, और ये भी बात जहन में रखिए कि जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई तो अरशद शरीफ साहब को लहद में नहीं उतारा गया था, अभी उनका जनाजा उसके बाद होता है। क्योंकि और ये बात आपको मैं बताऊंगा कि वो मतलब कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की गई, क्योंकि उनका जनाजा होते ही एक बहुत बड़ी मीडिया कैंपेन तैयार कर रखी थी PTI ने और PTI के हमदर्दों ने, जिसके ज़रिए जो जिम्मेदारी थी वो पाकिस्तान के अस्करी अदारों और अस्करी अदारों के जो खुफिया हाथ है, यानी कि हमारी जो प्राइड है ISI, उसके ऊपर जो उन्होंने वो फिक्स करनी थी, पूरा ट्रेंड चलने थे इसके ऊपर, बहुत ज़्यादा बोट्स हायर हो चुके हुए थे। ये जैसे ही उनको लहद में उतारा जाना था और उसके बाद फ़ौरन बाद ये कैंपेन चलनी थी, और जब हम ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं तब तक ये इफ़ेक्ट एस्टेब्लिश कर दिया जाना था कि अरशद शरीफ साहब को जो है वहाँ पे शहीद करवाने के अंदर पाकिस्तान के खुफिया अदारों का हाथ है या पाकिस्तान के खुफिया अदारों के कुछ लोगों का ज़ाती को गरज है जो उन्होंने निकाला। ये बात एस्टेब्लिश कर दी जानी थी। मैंने कुछ दोस्तों को जो अहम ओहदों पे हैं उनसे फ़ोन करके बाकायदा इस्तफसार किया कि क्या ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो अरशद शरीफ साहब की तदफीन तक डिले नहीं हो सकती थी? उन्होंने कहा नहीं हो सकती थी, क्योंकि उनका पूरा का पूरा प्लान जो था वो अदारों को पता चल गया था और ये इमरान खान साहब की ज़ाती हदायत के ऊपर ये सारा कुछ हो रहा था। और फिर इसी हाइप को लेके उन्होंने कल से लॉन्ग मार्च का आगाज़ करना था, जुमे वाले दिन से, और उन्होंने बनाना यही था कि जनाब अरशद शरीफ जो है, अगर आपने अरशद शरीफ बनने से बचना है तो आप हमारे साथ निकलें, और ये सारा बयानिया उन्होंने लेके चलना था। और अभी भी आप सोशल मीडिया को, ख़ास तौर पे ट्विटर को निकाल के देखें तो आपको इस वक्त वहाँ पे जो मार्च है उसकी वो वाली हाइप क्रिएट होती हुई नज़र नहीं आ रही जो कि नॉर्मली PTI का खासा हुआ करती है। वजह क्या है कि उनका सारे का सारा जो एजेंडा था या सारी की सारी जो प्लानिंग थी वो पहले उसको अनडू कर दिया गया, पहले ही उसको उसके अंदर मुदाफ़ियत कर दी गई। इसलिए अब वो नई स्ट्रेटजी बनाएंगे या नए तरीकों से आएंगे तो वो एक अलग बात है। नहीं, दूसरी बात ये है कि देखिए इसके अंदर जो था
وہ اشارے واضح طور پہ پہلے دن سے ہی ہو رہے تھے۔ پاکستان کے اندر موجود میڈیا ہاؤس کے ایک ملازم جو آج کل امریکہ میں اپنی جو ان کی دوسری بیگم ہیں ان کے ساتھ مقیم ہیں، اور جس دن یہ شہباز گل صاحب جو تھے انہوں نے اے آر وائی کے اوپر وہ جو فوج کے اندر پھوٹ ڈالنے والا بیانیہ پھونکا تھا، اگر آپ کو میں یاد دلا پاؤں، اور پھر اس کے بعد وہ گرفتار ہوئے تھے، اس دن سے وہ صاحب غائب ہیں۔ اور جب وہ ان کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو کراچی میں گرفتار کیا گیا تھا تو انہوں نے بتایا تھا کہ یہ سب کچھ انہوں نے اپنے سی ای او اور چیئرمین جو ہیں ان کے کہنے کے اوپر کیا تھا، جو کہ ان کے پکڑے جانے سے پہلے ہی ملک سے باہر جا چکے تھے۔ اس حوالے سے اگر آپ مجھے تھوڑا سا اور ٹائم دیں تو میں آپ کو ایک تھوڑا سا ماضی میں لے کے جانا چاہ رہا ہوں۔ ہمارے ایک نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اپوائنٹ ہوئے تھے معید یوسف صاحب، اگر آپ کو یاد ہو، عمران خان صاحب کے۔ جی بالکل۔ معید یوسف صاحب کا کام تو یہ تھا نا کہ وہ نیشنل سیکیورٹی کے معاملات کے اندر ایک سویلین فیس کے طور پہ باقی حکومتوں سے انٹریکٹ کریں گے، جو کہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کا ہوتا ہے۔ لیکن عمران احمد خان نیازی صاحب سے جب وہ ملنے گئے یا پہلی ملاقات ہوئی تو انہوں نے ان کو ایک اسپیشل اسائنمنٹ دی تھی۔ وہ اسائنمنٹ تھی کہ کنٹرولڈ قیاس کیسے کریٹ کیا جائے، جس قیاس کے تحت عوام کی اور اداروں کی یعنی کہ فوج کی آپس میں لڑائی کروائی جائے۔ اور اس کے اندر اس وقت اگر آپ نے کوئی سٹڈی کرنی ہو تو آپ کے لیے جو بیلاروس ہے وہ بہترین ماڈل ہے اس حوالے سے۔ اس کی جو مسلح افواج ہیں جو بیرونی حملہ آوروں سے بچت کے لیے کام کرنے کے لیے جو بنائے ہیں، ان کی تعداد 6000 ہے، اور اپنے لوگوں کو مارنے کے لیے خفیہ پولیس اور سادہ کپڑوں کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں اور انٹیلیجنس جو ہوتی ہے وہ اس سے کوئی 20 گنا زیادہ ہے ان کی تعداد نا، ٹھیک ہے؟ تو مطلب وہ بلکہ 30 گنا زیادہ کہہ لیں، 2 لاکھ سے زائد ہیں ان کی آبادی کے اندر۔ اچھا۔ لیکن ان کی جو فوج ہے، جو مسلح افواج جو بارڈر پہ ہونی چاہیے، وہ صرف 6000 کے قریب ہے مسلح افواج۔ اگر پیراملٹری بھی ڈال لیں تو 18000 لوگ بنتے ہیں اس کے جو ریگولر ہے، اور اتنا بڑا ملک ہے، بھارت سے تقریباً بیلاروس جو ہے وہ بھارت برصغیر کے سائز بنتا ہے ان کا۔ اس کے لیے اتنے سرحدوں کی حفاظت کے لیے اتنے تھوڑے سے لوگ، اور اپنے لوگوں کے مارنے کے لیے اس سے کوئی 20 گنا زیادہ لوگ انہوں نے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ والا ماڈل عمران خان صاحب کو پسند آیا تھا، اور اس میں ضروری تھا کہ اداروں کی آپس میں چپکلش کروائی جائے، جس کی بنیاد کے اوپر لوگ جو ہیں وہ فوج کے اوپر حملہ آور ہوں، اور فوج جو ہے وہ اپنی مدافعت کے اندر لوگوں کے اوپر حملہ آور ہو جائے۔ تو یہ کنٹرولڈ کیوس کے لیے انہوں نے باقاعدہ سٹڈی کروائی۔ معید یوسف کو یہ سٹڈی کرنے کے لیے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے چن چن کے لوگ دیے۔ فرینچ ریولوشن کی سٹڈی ہوئی تھی، رشیا کے جو ریولوشن تھا زارز کے خلاف جو تھا اس کی سٹڈی ہوئی تھی، اور آخر کار یہ جو رشیا کا آخری دورہ تھا جس کے اندر سلمان اقبال صاحب ماسکو کے دورے کے اوپر گئے تھے، صرف اے آر وائی کے 5 لوگ گئے تھے وہاں پہ، ان کی ملاقاتیں ان کے اہم لوگوں سے ہوئی تھیں، اور اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کی ابتدا تھی شہباز گل صاحب کا اے آر وائی کے اوپر وہ بیان، جس کو بر وقت اداروں نے پکڑ لیا، اور پکڑ کے ان کو انہوں نے انڈو کر دیا، نیوٹرلائز کر لیا۔ ادروائز یہ کنٹرولڈ کیوس کی طرف جانا چاہ رہے تھے، جس میں ایک دفعہ لڑائی شروع ہو جاتی، ملک ڈیفالٹ ہو جاتا، دنیا اس سے پرے ہٹ جاتی، اس کو آئسولیٹ کر دیتی، اور اس آئسولیشن کے اندر عمران خان صاحب اپنے اگلے 15 جتنے بھی سال کا اقتدار تھا اس کے لیے وہ کر لیتے۔ بظاہر یہ سٹوری کہانی لگتی ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ اس وقت وہ واضح ہوتی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے کہ رشین ماڈل کنٹرولڈ کیوس کا ان کو پسند آیا تھا۔ اس کے لیے اے آر وائی وہاں پہ لے کے بھی گئے تھے سلمان اقبال سمیت، اگر آپ کو یاد ہوں، اور ان میں سے ایک صاحب، اب لوگ باہر بھی بیٹھے ہوئے، اے آر وائی کے لوگ ہی بھاگے، باقی ٹی وی چینلز کے اوپر بھی تو جو کہ عمران خان صاحب کی سپورٹ کرتے ہیں وہی سخت وقت ہے نا، لیکن وہ تو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو وہ اے آر وائی کا ایک خاص رول تھا جس کی وجہ سے آج ان کی نام جو ہے، اور سلمان اقبال کا نام جو ہے، وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے منہ سے بھی ادا ہوا 1 سے زائد مرتبہ۔
اور انہوں نے کہا کہ ان کو باہر سے لایا جائے اور ان کو انٹروگیٹ کیا جائے.